अगर इस साइट पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर ऑल वाला बेल को क्लिक करें और नए वीडियो के नोटिफिकेशन पहले पाएं। पीर उसी को कहेंगे जो मुरीद का दर्द समझकर उसके दिलों की कसाफत निकालकर उसके दिल में ईमान और यकीन की रोशनी पैदा करे। और मुरीद उसी को कहेंगे कि जब शरीयत की रोशनी में अपना पीर चुन लिया है तो फिर पीर की बात में अल्लाह की बात को तलाश करे, पीर की गुफ्तगू में अल्लाह के रसूल के लहजे को तलाश करे। सामने इश्क़ वफ़ा मिंबरे नूर पे इल्मी तलतलों तमसरात और मशीखत के पाकीज़ा जलवों के साथ जलवाबार उलमाए अहले सुन्नत मशाइख़ किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला मा ला नबिय्य बअदह व अला आलिहि व सहबिहि व हिब्बिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व जमाअतिहि अजमईन। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा खलक़्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल हबीबुल अतूफुल अमीनुल करीम। मुझसे पेशतर आपने एक खूबसूरत तकरीर, फिक्री खिताब, मुहिब गिरामी, खतीब फिक्र फन हज़रत अल्लामा आसिफ साहब क़िबला से समाअत की। मिंबर नूर पर खानकाहे यूसुफिया का वो चांद गरबाबार है जिनके किरदारों अमल की चमक से एक जहान रोशन है। मेरी मुराद पीर तरीक़त रहबरे राह शरीयत महबूबुल उलमा वल मशाइख़ हज़रत अल्लामा क़सीमुल हक़ साहब क़िबला से है। वो मिंबर नूर पर तशरीफ़ फरमा है। मसलक आला हज़रत का बावक़ार तर्जमान और मशरक़े फ़िक़हियत का बावक़ार नुमाइंदा रहबरे राह शरीयत ख़िज़्र राह तरीक़त हज़रत अल्लामा सूफ़ी मुस्तक़ीम साहब क़िबला मद्दज़िल्लुहुल आली, जिनकी पाकीज़ा दावत मोहब्बत की मजबूत तरीन पगडंडियों पर चलकर मैं आपके दरमियान हाजिर हुआ। अल्लाह मेरी हाजिरी को कबूल फरमाए। अल-जामिअतुल अशक़िया मुबारकपुर के अच्छे खुशमिजाज बाइखलाक अजीज दोस्तों में हज़रत मौलाना अबू नसर साहब क़िबला मिंबर नूर पर तशरीफ़ रखते हैं। अजीज़ गिरामी ने अभी निकाबत की जिम्मेदारी अदा करते हुए मेरे लिए जो कुछ कहा ये उनकी मोहब्बत है, वरना मन आनम के मन डाला। अल्लाह उस जवान के हौसलों को सलामत रखे, ज़ुबान की गोयाई को फसाहत और बलागत के झूमर से आरास्ता फरमाए। दस्तारबंदी का आपने खूबसूरत मंजर मुलाहिजा फरमाया। ये वही मदरसों की पोशीदा ईंटें हैं जिन ईंटों ने इस्लाम की अजमतों के लाल किले को हमेशा बुलंद रखा है।
خصوصیت کے ساتھ بھارت یا ایشیا میں دین کو ہم نے اپنے کردار سے یتیم بنا کر رکھ دیا ہے۔ دین کا کام یا تو ہم زکوٰۃ سے کرنا چاہتے ہیں یا فطرہ سے کرنا چاہتے ہیں یا عشرہ سے کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کرے کہ ہماری قوم کے ان جیالوں کو یہ سمجھنے کا شعور مل جائے جن کی کوٹھیوں کی دیواروں کے اندر چھپی ہوئی الماریوں میں پیسے ہیں، اللہ کرے ان پیسوں کو نکال کر اپنے علاقے اپنے گاؤں کے اس مدرسے کو مضبوط کیجیے جس مدرسوں سے آپ کے گھروں کی عزت اور دولت کی حفاظت ہوتی ہے۔ آپ اس بوڑھے مرد کو دیکھ رہے ہیں، اس دارالعلوم اہل سنت دیویہ غریب نواز کو دیکھ رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب یہاں تعلیم ہوگی تو یہاں کی تعلیم سے آپ کے گھروں میں وہی چراغ کی روشنی پہنچے گی جس روشنی میں مسلک اعلی حضرت کا سورج چمکتا ہے۔ اس لیے اپنی محنت کی کمائیوں سے اہل سنت والجماعت کے اداروں کو مضبوط کرنے کا پلان تیار کیجیے، اس لیے کہ مذہب اور دین کی حفاظت کالج سے نہیں ہے بلکہ انہی مدرسوں کی چٹائی پر بیٹھے ہوئے ان بچوں سے ہے جو قرآن مقدس کی آیات کی تلاوت کے بادل سے آپ کے گھر کی دھوپ کو ٹھنڈک پہنچاتے رہے۔ تھوڑی دیر میری گفتگو ہوگی، میں چاہوں گا کہ مشائخ ملت کی موجودگی میں کچھ کام کی باتیں گوش گزار ہو جائے۔ اللہ کا بے پناہ فضل و احسان ہے کہ اللہ نے اپنی ساری تخلیقات اور مخلوقات میں ہمیں انسان پیدا کیا اور ہمیں اپنی بندگی کے لیے چنا۔ کتنے مقدر کے دھنی ہیں ہم اور آپ کہ ساری کائنات کو پیدا کرنے والے رب نے اپنی عبادت کے لیے ہمیں چنا۔ قرآن مقدس کا اعلان ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ رب فرماتا ہے کہ میں نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا۔ مطلب کلیئر ہو گیا کہ اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اب یہاں پر جتنے بھی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو چائے پلا کر جلدی سے تھوڑا فکر تمام کرو۔ ہم ہو آپ ہو، ہر کوئی اللہ کا بندہ ہے۔ عالم وہ بھی اللہ کا بندہ، پیر وہ بھی اللہ کا بندہ، شاعر ہو، خطیب ہو، ادیب ہو، استاد ہو، شاگرد ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، المختصر آپ کسی بھی شعبے میں اپنی زندگی گزار رہے ہو، آپ کا تعلق کسی بھی ڈپارٹ سے ہو، مگر حق یہ ہے کہ سب سے پہلا ڈپارٹ یہ ہے کہ آپ اللہ کے بندے ہیں۔ ڈاکٹر ہے اپنی جگہ پر مگر بندہ ہے، انجینئر ہے مگر بندہ ہے، پیر ہے مگر بندہ ہے،
عالم ہے مگر بندہ ہے، استاد ہے مگر بندہ ہے، شاگرد ہے مگر بندہ ہے۔ جب آپ بندہ ہے تو بندہ اسی کو کہا جائے گا جسے بندگی آتی ہے۔ اگر سبحان اللہ کہیں تو شاید میری گفتگو میں کچھ لذت نکل کر آ جائے، پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ۔ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے باوقار علماء کی دعائیں چاہوں۔ ہم بندہ ہیں، ڈاکٹر ہے مگر بندہ ہے، انجینئر ہے مگر بندہ ہے، خطیب ہے مگر بندہ ہے، مفتی ہے مگر بندہ ہے، فقیہ ہے مگر بندہ ہے۔ آپ زندگی کے جس موڑ پر بھی کھڑے رہیے گا مگر آپ کی بندگی آپ سے الگ نہیں ہو سکتی، آپ کی ابدیت کی شان آپ سے جدا نہیں ہو سکتی۔ اب جتنے بھی یہاں پر اپنے آپ کو بندہ کہتے ہیں، کہے نہ کہے، وہ اللہ کا بندہ ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ ذرا اپنی زبان کھول کر اپنی بندگی کا اعلان اس طرح کرو کہ اپنے رب کے نام کا نعرہ لگاؤ، پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہے اللہ اکبر۔ کسی کا ہاتھ جھکا نہیں رہے، آپ کو محبتوں کے ساتھ میں آواز دے رہا ہوں، ہاتھ اٹھا کر پورا مجمع کہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ اعلان کرتے رہو تاکہ یہ معلوم ہو کہ ہم بندے ہیں، ہم بندے ہیں۔ اب توجہ چاہو، ڈاکٹر اسی کو کہتے ہیں جسے علاج کرنا، انجینئر اسی کو کہیں گے جسے زمین کے تعلق سے زمین کے حد اور پیمائش کی روشنی میں ایک بڑی عمارت کھڑا کر دینے کے نقشہ نکالنے کا ہنر آئے۔ فقیہ اسی کو کہتے ہیں جو شریعت اسلامیہ کی روشنی میں ہر دور میں اس دور کے لوگوں کی رہنمائی کا کام، اصول اور دین کی روشنی۔ پیر اسی کو کہیں گے جو مرید کا درد سمجھ کر اس کے دلوں کی کثافت نکال کر اس کے دل میں ایمان اور یقین کی روشنی پیدا کرے۔ اور مرید اسی کو کہیں گے کہ جب شریعت کی روشنی میں اپنا پیر چن لیا ہے تو پھر پیر کی بات میں اللہ کی بات کو تلاش کرے، پیر کی گفتگو میں اللہ کے رسول کے لہجے کو تلاش کرے۔ ڈاکٹر وہی ہے جسے علاج کرنا، انجینئر وہی ہے جو زمین پہ نقشہ نکال کر آسمان کی بلندیوں کو چھونے والی عمارت کا مزاج ہے، پیر وہی ہے جو دلوں کی گندگی نکال کر مرید کو اپنا ہمراہ بنا دے۔ جسے علاج کرنا نہیں آتا اسے ڈاکٹر نہیں کہتے، جسے تقریر کرنی نہیں آتی اسے خطیب نہیں کہتے، جسے شعر لکھنا نہیں آتا ہو اسے شاعر نہیں کہتے، جس کی زبان میں فصاحت اور بلاغت کے تیور نہیں ہو اس کو ادیب نہیں کہتے۔ اگر یہ طے ہے تو پھر یہ بھی طے ہے کہ جس کو بندگی کرنا نہیں آتا ہو اسے بندہ نہیں کہتے۔ اگر پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ تو کھلی گفتگو ہو جائے۔ جو بندہ ہوگا اسے بندگی کرنی ہوگی، اور اگر آپ پیدا ہوئے انسان کے گھر میں اور بندگی نہ کر سکے تو پھر چلتے پھرتے ہوئے جانور سے بہتر آپ نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے میں کبھی کبھی کہتا ہوں کہ بچے تو پیدا کر لیتے ہیں گدھے بھی، بچیاں تو پیدا کر لیتی ہیں مرغیاں بھی، بکریوں کا ریوڑ بھی نکلتا ہے تو اپنے بچوں اور بچیوں کی تربیت کر لیتا ہے۔ جانور اور انسان میں کیا فرق ہے؟ جانور اور گدھے میں کیا فرق ہے؟ جانور اور شیر میں، انسان اور شیر میں کیا فرق ہے؟ حضور پیر طریقت علامہ قسیم الحق صاحب کہیں گے کہ جانور اس لیے نہیں پیدا کیا کہ وہ رب کی عبادت کرے، انسان کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ رب کی عبادت کرے۔ یہی فرق ہے کہ اور کوئی بچہ پیدا
پیدا کرنا بھی عبادت ہو جاتی ہے، بچے کو پڑھانا بھی عبادت ہو جاتی ہے، بچے کو کھلانا بھی عبادت ہو جاتی ہے، زمین پر چلے تو عبادت ہوتی ہے، مصلی بچھائے تو عبادت ہوتی ہے، ماں کے قدم کو چومے تو عبادت ہوتی ہے، تجارت کرے تو عبادت ہوتی ہے، مکتب میں بیٹھ کر پڑھائے تو عبادت ہوتی ہے۔ اسی لیے جو ایمان والے ہوتے ہیں اس کی زندگی کا نام بندگی ہے اور اس کی بندگی کا نام زندگی ہے۔ زندگی وہی ہے، زندگی وہی ہے جس میں بندگی ہو، اور بندگی وہی ہے جس میں زندگی ہو۔ جس زندگی میں بندگی نہیں وہ کوئی زندگی نہیں، اور جس بندگی میں زندگی نہیں وہ کوئی بندگی نہیں۔ اگر آپ اتنی بات سمجھ گئے تو ایک بار ہاتھ اٹھا کر بولیے سبحان اللہ۔ اچھا میں چاہتا ہوں کہ ہماری پیش نظر دو محبوب ترین شخصیات جلوہ بان ہیں، تو کیا دو تین شعر میں سنا دوں؟ سبحان اللہ۔ ارے تو مسکرا کے بولیے نا سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کر بولیے نا سبحان اللہ۔ بہت پرانا کلام ہے، کسی نے فرمائش کی مجھ کو، ابھی ابھی یاد آئی کہ حضرت نے جب اپنی خانقاہ میں یاد کیا تو وہ کلام میں نے پڑھا تھا، تو کیا خیال ہے پڑھ دوں؟ تو کوئی ٹینشن ہے کیا؟ آپ مجھ کو ایسا دیکھ رہے ہیں جیسے کرونا ابھی تک بھارت سے گیا ہی نہیں۔ ارے محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کھینچ نہ لے مجدار کا دامن۔ آصف بھائی کہاں ہے؟ پتا نہیں، جب بھی میں کرسی پہ بیٹھتا ہوں تو آپ کی سماعت کا وضو ٹوٹنے لگتا ہے۔ کھینچ نہ لے مجدار کا دامن، کھینچ نہ لے مجدار کا دامن، دوڑو پکڑو یار کا دامن، پکڑو یار کا دامن۔ ابھی ہندوستان کی وہ آواز اسٹیج پر ایک گوشے میں بچا کر رکھی گئی ہے، جسے ہم حضرت سہراب کے نام سے جانتے ہیں، بس ان کو آپ سماعت کریں گے۔ کھینچ نہ لے مجدار کا دامن، کھینچ نہ لے مجدار کا دامن، دوڑو پکڑو یار کا دامن۔ اور شیخ پیش کرو، مولانا فرمائے، شکوائے تنگی دامن کیسا، شکوائے تنگی دامن کیسا، شکوائے تنگی دامن کیسا، ہاتھ میں ہے سرکار کا دامن، ہاتھ میں سرکار کا دامن، ہاتھ میں ہے سرکار کا دامن، ہاتھ میں ہے سرکار کا دامن۔ آج یہ شعر ابو نصر بھائی آپ کے حوالے سے اس وقت خرابی بن کر نہیں رہنا ہے، آپ کو اس وقت راضی بن کر رہنا ہے۔ کھینچ نہ لے مجدار کا دامن، دامن عشق نبی
نبی کا جو روگی ہو، عشق نبی کا عشق نبی کا جو روگی ہو، پکڑو اسی بیمار کا دامن، پکڑو بیمار کا دامن، پکڑو اسی بیمار کا دامن، عشق نبی کا جو روگی ہو، پکڑو اسی خلق نبی کے، آصف بھائی آپ کے مزاج کا شعر ہے، خلق نبی کے پھول کھلے، خلق نبی کے پھول کھلے، خلق نبی کے، خلق نبی کے، خلق کردار کا دامن، کردار کا دامن پھیلاؤ۔ اس شعر پر رک کر ایک بات یاد آ گئی، اگر مسکرا دیجیے تو میں سنا دیتا ہوں۔ سبحان اللہ تو کہہ رہا ہے، مسکرا کر کہنے سے کیا پریشانی، مسکرا کر بولیے سبحان اللہ۔ صوبہ بہار کی وہ عظیم ترین پرسنالٹی، 600 سال کی تاریخ شریعت و تصوف میں سلطان المحققین مفہوم جہاں شیخ شرف الدین یحییٰ منیری رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑی پرسنالٹی کوئی نہیں ہوئی۔ بہار والوں اپنے مقدر پر ناز کرو، کب تک اپنے گھر کی اہمیت سے کھلواڑ کرتے رہو گے؟ وقت ہے کہ اپنے گھر کے ہیرے اور جواہر کی قیمت کا احساس کرو۔ وہ بہار میں لیٹا ہوا مخدوم جہاں، جنہوں نے آج سے 600 سال پہلے ایک کتاب نہیں، 2 کتاب نہیں، ایک روایت میں ہے 1700 کتابیں لکھی، ایک روایت میں ہے کہ 2200 کتابیں لکھی۔ تاریخ ہندوستان میں امام احمد رضا سے زیادہ مظلوم مفکر کوئی نہیں گزرا، اور بہار کے شیخ مخدوم شرف الدین یحییٰ منیری سے زیادہ مظلوم محقق کوئی نہیں گزرا۔ سلطان المحققین شیخ شرف الدین یحییٰ منیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا مزار مبارک بہار شریف میں موجود ہے، ان کی کہانی آپ کو سنا رہا ہوں۔ کیا ہے ان کی شخصیت، بس یوں سمجھیے، بات آ گئی، محبت سے مسکرا کے بولو سبحان اللہ۔ کہ جب ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، حضرت محبوب الہی، ان کے محبوب حضرت خواجہ نصیر الدین تراج دلی، وہ کچھ پڑھ رہے تھے، کھو گئے، تحریر میں کھو گئے، تحریر کے مفہوم میں کھو گئے، تحریر کے مطلب میں کھو گئے، تحریر کی گہرائی میں اتر گئے، تحریر کی گہرائی میں پہنچ گئے۔ ایسا حضرت محبوب الہی کا محبوب خلیفہ خواجہ نصیر کھو گئے کہ کوئی آئے پتہ نہیں چلے، کوئی جائے پتہ نہیں چلے۔ کچھ دیر کے بعد کسی نے کہا، سرکار آپ کیا پڑھ رہے تھے؟ تب سبحان اللہ بولو گے تب آگے بولو۔ ادھر والے لوگوں کے لیے بھی سبحان اللہ کہنا ثواب ہی کا کام ہے، اور ادھر والوں کے لیے بھی ثواب ہی کا کام ہے۔ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہے سبحان اللہ۔ اب تو جو چاہو، سرکار
ایک خواجہ نصیر الدین چلا کے دلی، آپ اتنا ڈوب کر کیا پڑھ رہے تھے؟ اہل دل کی توجہ، سورا بھائی دعا چاہوں، کیا پڑھ رہے تھے؟ حضرت محبوب الہی کا محبوب خواجہ نصیر کہتے ہیں کیا بتاؤں، بہار کے بھائی شرفا کا خط تھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ارے کب بولو گے؟ ہم انہیں لہجوں کو تو بھول گئے، کودا غائب ہے، چھلکے میں الجھے پڑے ہیں۔ پیاز چھیل کر چھلکا الگ کرو، جو چھیلا جاتا ہے وہ چھلکا ہوتا ہے، جو کھایا جاتا ہے وہ گودا ہوتا ہے۔ ہم چھلنے والے ہو گئے، جسے دیکھو چھل رہا ہے، کوئی اپنی خانقاہ کے لیے چھل رہا ہے، کوئی اپنے مدرسے کے لیے چھل رہا ہے۔ مادیت اور دولت کی ہوس نے روحانیت کو ہم سے اس قدر دور کر دیا ہے کہ خانقاہیں تو ہے مگر کمبیز للہ نہیں، مدرسہ ہے مگر کوئی امام احمد رضا۔ سب چھلکونے لگے ہیں، چھلکا چھل رہے ہیں، چھلکا چھل رہے ہیں، چھلیے گا تو چھلکا ہوگا۔ ارے چھل کر فارغ بھی ہوئیے تاکہ بودے کی طرف نظر جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شریعت بھی چاہیے، طریقت بھی چاہیے۔ بھول گئے اپنے سرکار سرکاری شیخ المشائخ کو، جن کے بچپن کی زندگی اتنی خوبصورت کہ جب سرکار سرکاری کی امی جان کی آنکھ کھلے، بغل میں میرا بیٹا نہیں، میرا تیغے علی نہیں، کدھر گیا تیغے علی؟ جب بغل میں نہیں پایا تو کیا دیکھا؟ وہ چھوٹا سا بچہ، وہ اپنی ماں کے قدموں پر سر رکھ کر سویا ہے۔ ارے کب بولو گے؟ کب بولو گے؟ کب بولو گے؟ تو یہیں سے مزاج ملا، یہیں سے مزاج ملا کہ قرآن نے ہمیں شریعت کا مزاج یہ دیا کہ اپنی ماں کے قدموں میں جنت ڈھونڈتے رہو، مگر قرآن کی اسی شریعت کو بچپن ہی میں طریقت کا جو رنگ دیا ہے سرکار سرکاری نے کہ جوان ہو کر بھی تم ماں کو نہیں سمجھ سکے، سرکاری کے شہزادے نے بچپن ہی میں جنت کا راستہ دکھا دیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، فیضان سرکار سرکاری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ کون خواجہ نصیر الدین؟ کون خواجہ نصیر الدین؟ کون خواجہ نصیر الدین کہ حضرت محبوب الہی کے دو انمول رتن، ایک امیر خسرو، ایک خواجہ نصیر، دل چاہے خلافت ان کو دے مگر فیصلہ نہیں کر پائیں کہ دونوں انمول، بولو نا بولو نا، دونوں انمول، بلایا دونوں کو، دیا کھیر، اور کہا چلے جاؤ فلاں جگہ پہ۔ میرا ایک لال مجذوب رہتا ہے، وہ مٹی کی دیوار کھڑی کرتا ہے، اور اس کی شان یہ تھی کہ وہ مجذوب صبح سے اٹھتا دیوار کھڑی کرتا، شام خود اپنے ہاتھوں سے گرا دیتا، صبح اٹھتا دیوار کھڑی کرتا، شام گرا دیتا۔ جب دونوں پہنچے انہوں نے فرمایا کہو میرے بھائی نظام الدین نے بھیجا ہے، میرے بھائی نظام الدین نے بھیجا ہے۔ ہاں کیا بھیجا ہے میرے لیے؟ سبحان اللہ بولو تو بولو، ارے ہاتھ اٹھا کر بولو تو بولو۔ کہا کیا بھیجا میرے لیے؟ کہا کھیر ہے، مٹی کی دیوار کھڑی کر رہے تھے، ہاتھ دھویا بھی نہیں، اسی ہاتھ کو ڈال دیا کھیر میں، اور کھیر کو مل دیا اور نکال کر امیر خسرو سے کہا لے کھا لے، کھا لے۔ حضرت امیر خسرو تر کے شہزادہ تھے، طبیعت میں تھوڑی نفاست تھی، یہ تو نہیں کہا کہ نہیں کھاؤں گا، کہا حضور
بعد میں کھا لیا. کیا کہا؟ یہ بعد میں بات کر دیا. یہ بعد میں بات کر دیا. نہیں کھایا کوئی بات نہیں. اب وہی دیا نصیر سبحان اللہ. فوراً کھا لیا. لوٹ گئے. پوچھا محبوب الہی نے کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ گئے کہ کیا ہوا؟ کہا ایسا ایسا ہوا. امیر خسرو نے کہا میں نے نہیں کھایا. حضور کہتی ہے بعد میں. نصیر تم نے کیا کیا؟ کہا میں نے فوراً کھا لیا. محبوب الہی کہتے ہیں نصیر جیت گئے. نصیر جیت گئے. اور اس کے بعد کہتے افسوس میرے خسرو، افسوس میرے خسرو، تم نے کھا لیا ہوتا. اگر تم نے کھا لیا ہوتا تو آج سلسلے چشت کی یہ جو جانشینی کا رنگ مجھ تک پہنچا ہے. طبیعت تو چاہتی تھی ہے میرے ترک کے شہزادے خسرو تجھے دوں، مگر فیصلہ کرنا مشکل تھا، اسی لیے میں نے اس مجذوب کے حوالے کر دیا. تم نے اگر کھیر کھایا ہوتا تو خلافت تمہیں مل جاتی. تم نے نہیں کھایا تو خلافت نصیر الدین چراغ دلی کو مل گئی. سبحان اللہ بولو تو آگے بڑھو. وہ ہے خواجہ نصیر الدین چراغ دلی. وہ ہے خواجہ نصیر الدین چراغ دلی. ان سے پوچھا کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ کھو جاتے ہیں. میں یہ جو جملہ کہہ رہا ہوں اگر حضرت اپنی خانقاہ میں مریدوں کے درمیان یہ جملہ پیش کرتے ہیں، مریدوں میں جو مراد بننے کے لیے آیا ہو تو مرید بے قابل ہو، سبحان اللہ. دل مرغے بسمل ہو جائے. بہادر شاہ ظفر کا ایک شعر ہے بھائی. کوئی کیوں کسی سے لگائے دل، کوئی کیوں کسی سے لگائے دل، کوئی کیوں کسی پہ لٹائے دل. وہ جو بیچتے تھے دوائے دل، وہ دکان اپنی بڑھائے بیچتے تھے دوائے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بابو ملاحظہ کیجیے کیا کہاوت ہے خواجہ نصیر میں. کیا دودھ کر پڑ رہے تو فرمایا کہ بہار سے میرے بھائی شرفا کا خط آیا ہے. تو کیا پڑھ رہے تھے خط میں؟ ایک بار آج سے 6-7 سال پہلے ہم کسی گاڑی پہ جا رہے تھے 4 ویلر پہ. اپنی گاڑی نہیں تھی تو ڈرائیور ایک قوالی بجا رہا تھا. جب قوالی کے بول میں نے سنے تو مجھ کو یاد آ گئے سرکار مخدوم بہاری علی رحمۃ. ایک بول میں یہ بول حضرت میرے یار کی چٹھی آئی ہے، میرے یار کی چٹھی کیا رنگ تھا اس میں. یہ نہیں کہ پیسہ گھر گیا، یہ نہیں کہ پیڑ لگا دیا، یہ نہیں پیسہ بھیجو اینٹ گرانی ہے گھر بنانا ہے. نہیں نہیں نہیں، بلکہ جب یہ خط لکھا جاتا تھا تو پوچھا جاتا تھا میرے شیخ خط لکھ رہا ہوں بتائیے نا دل صاف کیسے کرنا ہے، بتائیے نا رب کا خوف کیسے پیدا کرنا ہے، بتائیے نا تکبر کے سر کو اوراد و وظائف کے کس ہتھوڑوں سے توڑنا، بتائیے نا ہمیں رب کی معرفت کیسے حاصل کرنی ہے. آج کا جتنا بھی مرید ہوتا ہے بس حضور بیٹا پیدا نہیں ہو رہا، حضور کاروبار نہیں چل رہا، حضور دکان پہ بندی لگ گئی ہے، حضور شیطان نے پکڑ لیا ہے. پیری مریدی کو ہم نے اللہ ماشاءاللہ کھلونا بنا کر رکھ دیا ہے. پیری مریدی کاروبار کو بڑھانے کے لیے نہیں، مرید ہونا دولت بڑھانے کے لیے نہیں، پیر کو خوش کرنا گاڑی خریدنے کے لیے نہیں ہے. ارے اگر تو مرید ہو رہا ہے تو اس نیت سے مرید ہو کہ میرا پیر جہنم کی آگ سے نکالے گا، جہنم سے نکال کر جنت کی وادیوں میں پہنچائے گا.
फलसफा रह गया तलकीन विलाली न रही, वाइदे कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, तब शीरी न रही, शीरी मकाली न रही, मस्जिद मर्सिया खाहे के नमाजी न रहे, यानी वो साहिब औसाफ। तो क्या फरमाया हमने ख्वाजा नसीर ने? कहा मेरा नसीब बाबू नारा लगाना होगा, समझ गए नारा लगाओगे, नहीं समझे तो भी नारा लगाओगे, लेकिन तुम्हारे नारों से मैं देख लूंगा समझे कि नहीं समझे। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। क्या फरमाया कि मेरे भाई बिहार वाले भाई शरफा का खत आया था, तो इतना डूब कर क्यों पढ़ रहे थे? वाह, इतना डूब कर क्यों पढ़ रहे थे? तो हजरत ख्वाजा नसीर कहते हैं, अरे वो खत में पढ़ रहा था तो खत कहाँ था? वो खत कहाँ था? खत पढ़ रहा था मैं, कौन कह रहे ये भी देखिए, महबूब इलाही का महबूब कह रहा है, कौन कह रहा है? ख्वाजा नसीर कह रहा है, कौन कह रहा है? सल्तनत चिश्तियत का ताजदार कह रहा है, कौन कह रहा है? महबूब इलाही की दुआ कह रहा है। क्या कह रहा है, क्या बताऊंगा? खत पढ़ रहे थे तो खत कहाँ था? ऐसा लग रहा था कि मेरे भाई शरफा ने मेरी हथेली पर मेरे 100 साल का कुफ्र निकाल दिया। जब नमाज है नहीं मगर दावे पड़े, हसद दावा पड़ा, जलन दावे बढ़े, किब्र दावा बढ़ा, नफरत दावा बढ़ा। जहाँ नफरत है वहाँ इल्म नहीं है, जहाँ हसद है वहाँ इल्म नहीं है, जहाँ जलन है वहाँ इल्म नहीं है। अरे जब इल्म हसद के साथ रहे तो इसी हसद के बुत को तोड़ने के लिए पीरे तरी रखते हैं। वाह नारे तकबीर। जलन रहे, इसी जलन को दिल तोड़ने के लिए पीरे तरी तक की जरूरत पड़ती है। इसीलिए हमारे सुन्नत वल जमात का ऐलान है कि पीर वो ढूंढो जो आलिम हो, आलिम तुम्हारे हसद को भी देख लेगा, हसद का इलाज। वाह नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैज़ाने सरकारे सुरकाही, दारुल उलूम अहले सुन्नत तेजिया गरीब नवाज, जश्न दस्तारे हिफ्ज़ व क़िरात हजरत अल्लामा नुमान अख्तर फैज़ुल जमाली साहब क़िबला। नारे तकबीर। नारे का रंग दरमियानी था, कुछ समझ भी लिया कुछ नहीं। अल्लाह सलामत रखे। आने वाले हम लोग को भेड़ में ला ही गए, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी उम्र भी तो 47 साल हो ही गई है। अब भेड़ में तो आ ही गए हैं, अब नई नस्लों का नुमाइंदा यही लोग हैं। अल्लाह इनमें नाफे की दौलत से माला माल। तो बात जो मुझे कहनी थी मैं वो कह नहीं सका, मैं बहुत दूर निकल गया, और इसलिए मैं निकल गया कि मेरी एक कोशिश भी होती है कि मैं भारत के किसी हिस्से में रहूं। विलायत में दूरी नहीं है, विलायत में नफरत नहीं है, मगर जिस सूरज से आपको रोशनी मिली है उसका तस्करा तो करना ही है। जिस जमीन से आपको रोजी रोटी मिलती है उस जमीन की हिफाजत तो करनी ही होगी। क्यों गली गली शोर है सरकार सुरकाही, क्यों तेरे अली का नारा लगाते हो? क्या वैशाली की जमीन, क्या मुजफ्फरपुर की आबादी, क्या मोतिहारी की आबो हवा, क्या समस्तीपुर का रंग, क्या सीतामढ़ी का जलवा, क्या छपरा की गली, क्या सीवान के बाजार, हर जगह झंडे पर या तेगे अली या तेगे अली, क्यों तेगे अली? तो जवाब यही मिलेगा, तुम क्या जानो, घर मेरा है मगर घर के छप्पर पे जो ईमान की चमक का झंडा है उस झंडे को डंडा दिया है हजरत तेगे अली ने। नारे रिसालत फैज़ाने सरकारे सुरकाही, अल्लामा नुमान अख्तर फैज़ुल जमाली। 600 साल की तारीख में हम बिहार वाले अपने महबूब को नहीं भुला सकते, नहीं भुला सकते। तो मेरी कोशिश होती है कि भारत के किसी भी हिस्से में जाऊं और कहीं से भी मौका मिल जाए तो अपने महबूब को याद जरूर करूं और सीना ठोक कर कहता हूं मैं पक्का बिहारी हूं।
पक्का बिहारी हूँ और हल्के में मत लेना, मैं उस बिहार से बिहारी हूँ, चाहे कैसा मखदूम रहता है, जिन्होंने 600 साल पहले 1700 किताबें लिखी है और जिनका मकाम यह है कि जब वो दुनिया से गुजरे तो उनके एक मुरीद ने रब की बारगाह में अर्जी पेश की, आलम इशराक में गए, आलम कश्फ में गए, इस्तिखारा किया और रब से दुआ किया, मौला मेरा मुर्शिद तो मुझे छोड़ गया, मेरा पीर तो ताजे जुदाई दे गया, मगर मुरीद हो जानना चाहता हूँ कि मेरे पीर को तूने क्या मकाम बख्शा है। जब आलम इशराक में पहुंचे, नजर लौहे महफूज पे ठहरी, लौहे महफूज पे सिर्फ 2 नाम नजर आया, एक नाम के साथ सुल्तानुल आरिफीन लिखा था, एक नाम के साथ सुल्तानुल मुहक्किकीन लिखा था। जिस नाम के साथ सुल्तानुल आरिफीन लिखा था वो हजरत बायजीद बुस्तामी थे, और जिस नाम के साथ सुल्तानुल मुहक्किकीन लिखा था वो बिहार के शेख शरफुद्दीन यहिया मुरीद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ान मखदूम बिहारी, फैज़ान सरकारे सुरगाही। तो उनकी बात याद आई तो बात में बात पैदा हो गई, और बात उसी को कहते हैं जिससे बात पैदा हो। अल हदीसो यततर्रबु मिनल हदीस, बात से बात पैदा होती है, अगर बात से बात नहीं पैदा हो तो फिर बात नहीं, इसलिए बात वही है जिसमें बात पैदा हो। तो बात आई, एक वाकया सुन लो 2 मिनट में, सुभान अल्लाह बोलिए, सुना कर बोलिए। वो फरमाते हैं कि वाकया है, एक जगह 3-4 लोग नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो, और एक साथ उधर से चेहरे की दाढ़ी थी, लोगों ने समझा दाढ़ी है इसको इमाम बना देते हैं, इसी को इमाम। देखिए इखलाके नबवी के रंग कैसे बुजुर्गों से निकलते हैं, तो ये कहना चाह रहा था। इत्तेफाक से सरकारें मखदूम भी आ गए, सरकारें मखदूम भी आ गए। देखा नमाज खड़ी है, इमाम आगे है, ये भी खड़े हो गए। जब नमाज पढ़कर सलाम फेरा तो हजरत का एक मुरीद आ रहा था, उनसे कहा हुजूर आपने नमाज पढ़ ली? कहा पढ़ ली। तो उसके पीछे कहा अरे बहुत बड़ा शराबी है वो। गौर से सुनना, आज हम लोग जरा सा कुछ वो इज्जत की धज्जी उड़ा देते, अगर किसी से गलती हो गई तो खून नहीं चलेगा कि नौमान साहब आपने जलसे में ऐसा कहा तो ये गलत है ताकि मैं तौबा कर लूं। पहले फेसबुक पर तौबा करने की गुंजाइश रहने नहीं देना चाहते, और अगर कोई तौबा कर भी ले आगे ये सब तौबा थोड़ी कबूल है। बताओ ये फिरौनियत है या नहीं? ये फिरौनियत है या नहीं? तौबा का मामला मेरे रब से है, तुझे कोई हक नहीं पहुंचता कि तू मेरे दिल की सल्तनत पे अपनी बेहुदगी का झंडा लगाकर अपनी हुक्मरानी का ऐलान करे। तौबा मैं करूंगा, तौबा कबूल मेरा रब करे। देखो हजरत मखदूम की जिंदगी का ये रंग, हमें पलटना होगा, फिर उसी तरह छिलकों से निकलना होगा, बूंदे में जाना होगा। क्योंकि खानकाहें मौजूद है तो ये गुफ्तगू में कर रहा हूं, अता हो तो अता हो जाए। हम लोग तो बड़ों की अता कबूल करते हैं। मुस्कुराइए ना, तुम्हारा मुस्कुराइए ना, हाँ मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। क्या हुजूर आपने नमाज पढ़ ली उसके पीछे? हाँ पढ़ ली। तो बहुत बड़ा शराबी था, इतना सुनना तो वो शराबी वहीं पर एक झाड़ी थी, उसी में छुप गया, उसी में छुप गया। हाय हाय हाय, अरे मेरे मखदूम, हाय मेरे मखदूम। फरमाते हैं शराबी होगा जी, अब नहीं पीता होगा, अब नहीं पीता होगा, अब नहीं पीता होगा। तो हुजूर बहुत पीता है, रमजान में नहीं पीता होगा कम से कम, कि कम से कम रमजान में तो नहीं पीता। अरे हुजूर ये 12 महीना वाला पियक्कड़ है, क्या बात कर रहे हो? नहीं पीता होगा, नहीं पीता होगा। जब हुजूर पीता है तब हजरत ने फरमाया
अरे कम से कम जिस वक्त नमाज में था उस वक्त तो नहीं किया होगा। अरे कब बोलोगे सुभान? अरे हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। वो झाड़ी में सुन रहा था, वो झाड़ी में सुन रहा था कि मुरीद मेरी इज्जत का जनाजा निकाल रहा है, सुभान अल्लाह, अब पीर मेरी इज्जत की हिफाजत कर रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुरीद मेरी बेइज्जती पर आना था, और पीर अरे नहीं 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 पीता हो, मैं बहुत पियक्कर, अरे बहुत पियक्कर कैसे रमजान में नहीं पीता होगा, हुजूर रमजान में पीता है, अरे रमजान में पीता होगा, नमाज में जो मैं पढ़ा रहा होगा उस वक्त तो नहीं पिया होगा। मोमिनों के लिए अच्छा गुमान करो, मोमिनों के लिए अच्छा गुमान करो। इतना कहना का झाड़ी से निकल कर आया, कदमों में गिर पड़ा, का हुजूर बहुत पीते थे मगर अब नहीं पिएंगे, कि जब महबूब इज्जत ऐसी बचाता है तो मेरा खुदा मेरी इज्जत कैसी बचाएगा। जरूरत ऐसी तदबीर की, जरूरत ऐसी हिकमत की, जरूरत है। मुझे बात याद आई, हमारे बड़े बैठे हैं, बात याद आई, हमारे वालिद माजिद अलैहिस्सलाम ये वाकया थी, तो कुछ कुछ याद है मगर बूदा याद है, छिलके में मामला बिगड़ सकता है मगर बूदा मुझको याद है। हुजूर मुजाहिद मिल्लत, बोलो सुभान अल्लाह, हुजूर मुजाहिद मिल्लत और उनके अजीज शागिर्दो मुरीद माहिर हफ्ते लिसान अल्लामा आशिकुर रहमान, सुभान अल्लाह। एक ही सवाल था मुजाहिद मिल्लत के पास भेजा गया और वही सवाल अल्लामा आशिकुर रहमान साहब के पास भेजा गया, तो आपने जवाब दिया कि 100 डोल निकाला जाएगा पानी कुएं से। कितना? 100 कितना? बोलो ना जोर से तब मजा आएगा। कितना? 100 डोल। और वही सवाल गया अल्लामा आशिकुर रहमान साहब के पास, उन्होंने कहा पूरा, कहा पूरा निकाला जाएगा। एक तरफ मुजाहिद मिल्लत इल्म का जबल शामिल, एक तरफ अल्लामा आशिकुर रहमान मुजाहिद मिल्लत के दरिया इल्म का सबसे ज्यादा पीने वाला शागिर्दों में। अब करे तो क्या मुजाहिद मिल्लत तशरीफ लाए, कहे मौलवी आशिकुर रहमान तूने पूरा निकालने का फतवा कैसे दे दिया? ये हमारे लिए है। कहाँ से दे दिया? ये भी किताब ही से दिए थे, फौरन खड़े हुए। अब वो टेबल जानते हैं, वो जानते हैं, यूं निकाली किताब और इबारत का ये देखिए इबारत देख कर मुजाहिद मिल्लत मुस्कुराने लगे, मुजाहिद मिल्लत मुस्कुराने लगे और कहते हैं ए मौलाना आशिकुर रहमान तू जितना देखे उतना में ठीके लिखे, सुभान अल्लाह। तू जितना देखे उतना में ठीके लिखे, मगर थोड़ा आगे पीछे देखते तो समझ में आ जाता ना कि ये उस जगह के लिए है जहाँ के कुएं में 100 डोल पानी ही होता था, 100 डोल पानी ही होता था, तो पूरा निकाला जाएगा वहाँ। मगर हम जिस भारत में रहते हैं, हम जिस मुल्क में रहते हैं, यहाँ का अंदाज अलग है। इस वाक़े को सुनाने का मतलब ये है कि हर जाहिर का बातिल है। मुस्तफा जाने रहमत फरमाते हदीस पाक में हर जाहिर का बातिल है। आपको मैंने ये दिखाया, ये है जाहिर, इसका बातिल ये हुआ कि नहीं हुआ? आपने मेरा मुंह देखा, मुंह के अंदर बातिल हुआ कि नहीं हुआ? तो आप जाहिर देखकर सिर्फ फैसला नहीं कीजिए, फकीह उसी को कहते हैं और मुफ्ती उसी को कहते हैं जो जाहिर की भी तबीयत को समझ ले, अंदर का भी मिजाज। जब से ये चीज रुखसत हुई है ना, तो निकालो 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 निकालो, बस जा पड़ा। बुजुर्ग निकालते नहीं थे, बुजुर्ग उसके जिस्म को नहीं हटाते थे, उसके जिस्म के जंग को हटाते, उस जिस्म के गर्द व गुबार को हटाते थे। बुराई से नफरत करो, बुरे से नफरत मत करो। बातें बहुत निकलती चली जाएंगी। ये है हज़रत महबूब की तबलीग की का। अब सुनिए, खुल्क नबी के फूल खिले, खुल्क नबी के फूल खिले, फैलाओ
واہ پھیلاؤ کردار کا دامن پھیلاؤ کردار کا دامن۔ سبحان اللہ کاش ہم بندہ ہو، جب تک آپ کے اندر حسد ہے ابھی بندہ نہیں ہوئے، جلن ہے بندہ نہیں ہوئے، نفرت ہے بندہ نہیں ہوئے، زمین ہڑپنے کا مزاج ہے بندہ نہیں ہوئے۔ بندہ ہونا ہے تو اپنا سب کچھ رب کی رضا کی راہ میں لگا، بس 10 منٹ کی گفتگو اور کرو۔ اجازت ہے تو ہاتھ اٹھا کر بولیے سبحان اللہ۔ اسی مخدوم کی کتاب سے بات کرتا ہوں۔ سرکار مخدوم سے پوچھا گیا بندگی چیز، بندگی کسے کہتے ہیں؟ سب آپ بندے، ہم بھی بندے، آپ بھی بندے ہیں۔ ڈاکٹر ہیں، دوا کا نام بتائیے گا، انجینئر ہے، نقشہ نکال دیجیے گا۔ بندگی کسے کہتے ہیں یہ بتائیے۔ سرکار مخدوم سے جب پوچھا گیا تو سرکار مخدوم نے یہ نہیں کہا نماز بندگی ہے، یہ نہیں کہا روزہ بندگی ہے، یہ نہیں کہا زکات بندگی ہے، یہ نہیں کہا رکوع بندگی ہے، یہ نہیں کہا سجدہ بندگی ہے۔ سرکار مخدوم فرماتے ہیں صبر و شکر کا نام بندگی ہے۔ صبر و شکر کا نام بندگی ہے۔ بندگی ہے۔ کیا مطلب؟ یا جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں، یا پورے بھارت میں پوری دنیا کے لوگ، دو حال ہیں، یا تو امیر ہوگا یا غریب ہوگا، یا امیر ہوگا یا غریب ہوگا۔ اگر تو امیر ہے تو یہ بھی رب کا کرم ہے، تو غریب ہے تو یہ بھی رب کا کرم ہے۔ تو امیر ہے تو اپنے شعور کی بنیاد پر نہیں ہے، اور کوئی غریب ہے تو اپنی کم عقلی کی بنیاد پر نہیں ہے۔ دولت دینے والا بھی وہی ہے، غربت کی چٹائی پہ رکھنے والا بھی وہی ہے۔ اگر دولت دے شکر کرو، دولت دے شکر کرو، اور اگر غریبی دے صبر کرو۔ جب تم شکر کرو گے تکبر نہیں ہوگا، جب شکر کرو گے حسد نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نماز بندگی نماز کا نام نہیں ہے حقیقت میں، یہ تو ہم کہہ دیتے ہیں اپنی زبان میں، ورنہ یزید بھی تو نماز پڑھتا تھا، یزیدی فوج کے لوگ بھی تو نماز پڑھتے تھے، مگر وہ بندہ نہیں تھے۔ بندہ اسے کہتے ہیں جہاں صبر بھی ہو جائے۔ آؤ دیکھیں اپنے حسین کی نماز، آؤ دیکھو اپنے حسین کا کربلا۔ کربلا صرف تعزیہ، کربلا تعزیہ بنانے کا نام نہیں ہے، کربلا ڈھول بجانے کا نام نہیں ہے، کربلا علی اصغر کو صرف قربان کرنے کا نام نہیں ہے، کربلا صرف بھوکے اور پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ کربلا حقیقت میں صبر و شکر کا نام ہے۔ علی اکبر دیتے ہیں صبر کرتے ہیں، عباس لٹ گیا صبر کرتے ہیں، قاسم جیسا بھتیجا کٹ گیا صبر کرتے ہیں، اور جب 6 ماہ کا چھوٹا بچہ شہید ہوا، حلقوم سے تیر نکالا، خون بہا، ہتھیلی میں لیا امام حسین نے، ہوا میں اڑا کر کہتے مولا یہ تو ایک علی اصغر ہے، اگر ایسے ایسے سینکڑوں بھی علی اصغر ہو تو تیری راہ میں لٹاتا بھی جاؤں اور تیرا شکر ادا کرتا بھی جاؤں۔ اصغر گولوی کا ایک فائٹ شعر ہے۔ اصغر گولوی جگر صاحب کو استاد ہے، بہت ہائی فائی شاعر۔ اگر میں پڑھوں تو کچھ ہی لوگ سمجھیں گے اور دعا دیں گے، لیکن آیا ہوں تو سمجھا دیتا ہوں 2 منٹ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ بولے، 1.5 کلو کی گردن ہلائیے گا، 5 لاکھ سے زبان ہلائیے نا، محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کیا شعر کا اصغر گولوی نے، پوری رنگ تغزل میں مکمل تصوف ہے۔ بس ایک شعر سناتا ہوں آپ کو۔ آدمی نہیں سنتا آدمی کی باتوں کو، آدمی نہیں سنتا آدمی کی باتوں کو، بیٹے کی بات باپ نہیں سنتا، باپ کی بات بیٹا نہیں سنتا، ماں کی بات بیٹی نہیں سنتی، بیٹی کی بات ماں نہیں سنتی، استاد کی بات شاگرد نہیں سنتا، شاگرد کے تعلق سے استاد نہیں سنتا۔ آدمی نہیں سنتا آدمی کی باتوں کو، پے کرے عمل ہو کر، پے کرے عمل ہو
हो कर गैब की सदा हो जा, पैदरे अमल होकर गैब की सदा हो जा। बेटे की बात बाप नहीं, बेटी की बात माँ नहीं, मगर ये कौन लोग होते हैं कि उंगली का इशारा करते हैं और चांद सुन लेता है। सुभान अल्लाह। उंगली का इशारा करते हैं, सूरज सुन लेता है। उंगली का इशारा करते हैं, कहते तुम देख लीजिए तो मुर्गा जिंदा होता है। भेज देते अपने गुलाम को कटोरा लेकर, तो अना सागर का पूरा पानी सुन लेता है। आदमी नहीं सुनता, आदमी की बातों को पर करे अमल होकर गैब की सदा हो जा। ऐ तर्क मुद्दा कर दे, तर्क मुद्दा कर दे, ऐ मुद्दा हो जा। हाय हाय मेरी तकलीफ कौन हुआ ना, उससे आ गया। तर्क मुद्दा कर दे, ऐ मुद्दा हो जा। शाने अब्द पैदा कर, शाने अब्द पैदा कर, मजहरे खुदा। शाने अब्द पैदा कर, मजहरे खुदा हो जा। बंदगी सब्र शुक्र का नाम है। और आगे 2 मिनट की गुफ्तगू। और बंदगी को समझ लिया, बंदा किसे कहते हैं? जितने बंदे हाथ उठाकर बोलो अल्लाह करने वाले हजरात, आप भी हाथ उठाकर बोलो अल्लाह अकबर। 2 से 3 मिनट अपनी बात में खत्म कर रहा हूँ। सरकार महफूज से पूछा गया तो आपने कहा आओ तुम्हें समझाता हूँ बंदा किसे कहते हैं। एक अल्लाह वाले थे, बाजार गए, ये गुलाम खरीदा, घर लेकर आए। गुलाम से कहा तू मेरा गुलाम है? कहा हाँ। मैं तेरा मालिक हूँ? कहा हाँ। तू गुलाम, मैं मालिक। तू गुलाम, मैं आका। का एक बात बताओ, मैं आका जरूर हूँ, मैं मालिक जरूर हूँ, मगर तेरे दिल का भी ख्याल रखूंगा। बताओ तुम खाना क्या पसंद करते हो? तुम खाना क्या पसंद करते हो? तो गुलाम ने मुस्कुरा कर कहा आपने पूछ लिया, यही बहुत बड़ी बात है, वरना गुलाम की अपनी कोई ख्वाहिश नहीं होती। गुलाम की अपनी कोई ख्वाहिश नहीं होती। आपने पूछ लिया, यही मेरा काम हो गया। क्या खाना पसंद करते हो? मेरी कोई ख्वाहिश नहीं, जो खिलाइएगा वो खाऊंगा। गुलाम की कोई ख्वाहिश नहीं होती। इतना सुनना था, अल्लाह वाले ने 2 मिनट के लिए अपनी आंखें बंद कर ली। फिर आप सोचते और उसके बाद कहते अच्छा ये बताओ पीना क्या पसंद करते हो? पीना क्या पसंद करते हो? सवाल बदल गया मगर जवाब वही था, मैं तो गुलाम हूँ, मेरी क्या मर्जी, जो पिलाइएगा पी लूंगा। पहली मर्तबा में 2 मिनट के लिए आंख बंद किया, दूसरी मर्तबा में 5 मिनट के लिए आंखें बंद की। फिर खोलते हैं, कहते अच्छा ये बताओ पीना क्या पसंद करते हो? पहनना क्या पसंद करते हो? सवाल बदल गया, जवाब वही था, मैं तो गुलाम हूँ। पहली मर्तबा में 2 मिनट के लिए आंख बंद की, दूसरी बार में 5 मिनट के लिए आंख बंद की। जब तीसरी मर्तबा जवाब दिया तो अल्लाह वाले जो मालिक थे वो कुर्सी छोड़ के खड़े हो गए। कुर्सी छोड़कर खड़े हो गए और कहते हैं कि जहां तुम खड़े हो वो मेरी जगह है, और जहां मैं बैठा था वो तेरी जगह है, बैठ जाओ। गुलाम रोने लगा, आका आप हैं, मालिक आप हैं, हम कैसे बैठ जाएंगे आपकी जगह पर? गुलाम को खड़े होने में मजा आता है, गुलाम का लुत्फ खड़े होने में है, मैं नहीं बैठूंगा। मालिक ने कहा तुमने कहा ना मुझे मालिक, हाँ आप मालिक हो, फिर मालिक की बात क्यों नहीं मानते? बैठ गए। गुलाम बैठ गया, आंखों में आंसू है, रो रो के कहता है सरकार बैठ तो गया मगर क्यों बैठाया? 1 से 1.5 मिनट मेरी बात और हो, क्यों बैठाया? तो फरमाते हैं मेरी उम्र 60 साल हो गई, मेरी उम्र 60 साल हो गई, 40 साल से मैं जवाब ढूंढ रहा हूं। बंदा किसे कहते? 40 साल से मैं जवाब ढूंढ रहा हूं। बंदा किसे कहते हैं? कहां कहां नहीं गया, जवाब नहीं मिला। अभी तो मैं तुझे खरीद कर लाया हूं, अभी 1 घंटे भी तो नहीं हुए मैं खरीद कर लाया हूं। तेरा कबीला क्या है मुझे नहीं मालूम, तेरा खानदान क्या है मुझे नहीं मालूम, तू किस मुल्क का है मुझे नहीं मालूम, तू किस इलाके का है मुझको नहीं मालूम। बस चंद खनकते हुए सिक्कों की बुनियाद पर तुम्हें बाजार से मैंने खरीद लिया है।
मगर तुमने वो जवाब दिया है जिस जवाब को मैं 40 साल से तलाश में था कि काश मुझे कोई सवाल का जवाब दे दे, बंदा किसे कहते हैं। आज वो जवाब मिल गया। मैंने कहा खाओगे क्या? तुमने कहा गुलाम की कोई मर्जी नहीं होती, आका जो खिलाए वही खाएगा। मैंने कहा पीना क्या है? तुमने कहा गुलाम की कोई मर्जी नहीं, आका जो पिलाएगा वही पीना पड़ेगा। मैंने कहा पहनोगे क्या? आपने कहा कि आका की कोई मर्जी नहीं, गुलाम की कोई मर्जी नहीं, जो आका पहनाएगा पहनेगा। मुझे जवाब मिल गया कि जब चंद खनकते हुए सिक्कों की बुनियाद पर 2 घंटे के अंदर का खरीदा गया गुलाम अपने मालिक का ऐसा वफादार होता है, तो जब गुलाम ऐसा वफादार होता है मालिक का, तो बंदे को अपने रब का वफादार, बंदे को अपने रब का वफादार कैसा होना चाहिए। यही वजह है कि आपने कुर्बानी की होगी तो क्या कहते हैं कुर्बानी में? जानवर जमा करते हैं। बेटा जब किया जा रहा था, नतीजे में जानवर जब करते हैं तो क्या कहते हैं? इन्ना सलाती बदोशों की वमहयाया वममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी इबादतें, मेरी कुर्बानियां उस अल्लाह के लिए है जो रब्बुल आलमीन है। ये मिजाज देता है। बंदा वही है जो अपना सब कुछ रब के लिए वक्त करना सीख ले, जो रब के लिए वक्त हो जाता है। मन लहुल मौला फलहुल कुल, जिसका मौला होता है उसका कुल हो जाता है। और जब ऐसा हो जाए तो फिर वही सरकारी सुल्तानी हो, वही इमाम अहमद रजा हो जाता है, वही मुहद्दिस आजम हो जाता है, वही मुफ्ती आजम हो जाता है, वही खानकाहे यूसुफी का जलवा हो जाता है। मेरे दोस्त, वही गौसे आजम हो जाते हैं, वही गरीब नवाज हो जाते हैं। आओ हम कोशिश करें कि अपनी जिंदगी को कम से कम इतना कुछ तैयार कर ले आने वाले दिनों के लिए कि मेरी नमाज नहीं छूटे, मेरा रोजा नहीं छूटे, मेरा हज नहीं छूटे, दिलों से कुदरत निकल जाए, कीना निकल जाए, हसद निकल जाए। नमाज भी पढ़ो, हसद से भी पाक करो, बिल्कुल नमाज भी पढ़ो, कीना से भी पाक करो। जब ये दोनों काम एक साथ हो जाएगा आप बंदा हो जाएंगे। अल्लाह बोलने से ज्यादा हमको अपनी बात पर अमल करने की तौफीक अनायत फरमाए। तो बंदा बन गया, बंदगी बंदे के सेवन बंदगी है। ऐ मेरे इस्लाम के बेटों, ऐ मेरे इस्लाम के शहजादों, अभी मेरे बाप हजरत सोहराब आएंगे। आज जो ये इश्क का तूफान है, आज जो बुजुर्गों के जिक्र की बारिश है, आज जो उलमाए अहले सुन्नत आप पे गुफ्तगू कर रहे हैं, आज जो शुराए किराम शेर और सुखन की जगमगी से आपके दिलों में इसके नबवी का फूल खिलाएंगे, ये इसी मदरसे की दीवार है, इसी इदारे का फैजान है। इसलिए 2 रोटी खाओ मगर इदारे के काम हो सके तो अपने जेब की कारी कमाई से अपने इदारों को आगे बढ़ाओ। इसलिए यही वो इदारे हैं जो तुम्हारे बेटों को सलमान रुश्दी नहीं बनने देंगे और तुम्हारी बेटियों को तस्लीमा नसरीन बनने नहीं देंगे। आओ मैं आपको इसी माहौल में उस शायर से मिलाता हूँ जो शेर और सुखन की नगमगी से आपको मस्त मस्त भी कर देगा और आपके दिलों की दुनिया की आवाज को निकाल कर इदारे की तामीर और तरक्की तक पहुंचा देगा। अब बीच में कोई नकीब नहीं, कोई अनाउंसर नहीं, मैं हटूंगा, वो सटेंगे। हजरत शायर इस्लाम हजरत सोहराब तशरीफ लाए। ये देखने की चीज, सुनने की चीज, अल्लाह ने इसे जज्बे जुनू दिया है। अल्लाह इस जज्बे जुनू के रास्ते से सरकारी मखदूम की दीवानगी की खबर अता। अस्सलाम वालेकुम। मेरी गुफ्तगू में कोई गलती खानी हुई हो तो मैं इस्तिग़फ़ार कर रहा हूँ। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। जो अच्छी बातें हुई अल्लाह हम सबको बात पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।